कैनेडियन टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद 5,33,761 तक जा पहुंची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 13,87,445 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 25,644 हो गईं, जबकि 13,34,011 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 5,33,761 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 8,801 है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 3,71,082 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 11,144 तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में केसेस की तादाद 2 लाख से तजावुज कर गई। सूबे में 2,28,424 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 2,236 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद 1,44,866 तक जा पहुंची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 1,709 है। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में हुकाम कोरोना वायरस की दूसरी खुराक की फराहमी से मुतालिक वैक्सीनेशन में तोसी के लिए कोशां हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कैनेडियन सूबे ओंटारियो की वज़ीर सेहत क्रिस्टियन एलिट का कहना है कि सूबाई हुकूमत तमाम ओंटेरियंस को 12 साल और इससे ज़ायद उम्र के लोगों को वैक्सीन की दूसरी खुराक के लिए रजिस्ट्रेशन की इजाज़त देने के इम्कानात का जायजा ले रही है। क्वींस पार्क में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर सेहत का कहना था कि अब पूरी तरह से उम्र की हद को ख़त्म करने के बारे में बातचीत हो रही है, ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि जो भी अपनी दूसरी वैक्सीन लेना चाहता है उसे जल्द से जल्द मिल सके। उन्होंने कहा कि हम तमाम रास्ते तलाश कर रहे हैं ताकि जितनी जल्दी हो सके लोगों के लिए जिंदगी को मामूल पर ला सकें। दूसरी खुराक के लिए उम्र की हद को ख़त्म करने के बारे में एलियट के तबसरे एक हफ्ते बाद सामने आए, जब सूबाई सेहत के अहदेदारों ने वैक्सीनेशन के लिए एक ताज़ा तरीन टाइम लाइन जारी की। इस मंसूबे के तहत 17 और इससे ज़ायद उम्र के रिहायशी 14 जून के हफ्ते के दौरान दूसरी खुराक के अहल हो जाएंगे, लेकिन इसके बाद वैक्सीनेशन का सिलसिला फर्स्ट इन और फर्स्ट आउट तरीक़ाकार में तब्दील हो जाएगा। अलावा अजी कैनेडियन सूबे ओंटारियो में हुक्काम कोरोना वायरस की दूसरी खुराक की फरहमी से मुतालिक वैक्सीनेशन में तोसी के लिए कोशां हैं। हुक्काम की जानिब से कहा गया है कि जिन लोगों ने एस्ट्राज़ेनेका की पहले खुराक ले ली है वो अपनी मर्जी से दस्तयाब किसी और कंपनी की वैक्सीन की दूसरी खुराक ले सकेंगे। ओंटारियो की हुकूमत ने 2 हंगामी अहकामात में तब्दीली के बारे में ट्वीट किया है, जो कोरोना की तीसरी लहर के दौरान वबा पर काबू पाने और मरीजों की देखभाल के लिए नाफिज किए गए थे। इन अहकामात में तब्दीली के जरिए बैक वक्त अस्पतालों को मजीद सर्जरीज और तरीक़ाकार अंजाम देने की इजाज़त दी गई है। बुध के रोज़ अस्पतालों को भेजी गई एक याददाश्त में नायब वज़ीर सेहत हेलन एंगॉस ने कहा कि 28 अप्रैल के इस हंगामी ऑर्डर में तरमीम की गई है, जिसमें अस्पतालों को दायमी तौर पर मरीजों को उनकी रजामंदी के बगैर तवीलुल मुद्दती केयर होम्स और रिटायरमेंट होम्स में मुंतकिल करने की इजाज़त दी गई है। कनाडा में कोरोना टेस्ट और होटल में करंतना से इनकार करने वालों को भारी जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में कोरोना टेस्ट और होटल में करंतना से इनकार करने वालों को भारी जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। कनाडा की हुकूमत ने ऐलान किया है कि जुम्मे से बैनुल-अक़वामी फ़िज़ाई मुसाफिर जो अपने मतलूबा कोविड-19 टेस्ट करवाने से इनकार करते हैं या जो करंतना होटल में चेक करने से इनकार करते हैं, उन्हें इस जुर्म में $5,000 जुर्माना आयद किया जा सकता है, जो मौजूदा जुर्माने $3,000 से $2,000 ज़्यादा है। मजीद ये कि मुसाफिरों को कनाडा दाखिले के लिए मनफी कोविड-19 टेस्ट का सबूत भी फराहम करना होगा। याद रहे कि फरवरी से हुकूमत ने कनाडा आने वाले मुसाफिरों को आमद पर कोविड-19 टेस्ट लाजिम करार दे दिया है, जिसमें अपने टेस्ट के नताइज तक हुकूमत से मंजूर शुदा होटल में क़याम भी शामिल है। इस ज़मन में मुसाफिरों को अपने क़याम के लिए बिल की अदायगी भी खुद ही करना होगी, जो $2,000 तक हो सकती है। जुर्माना गुज़िश्ता हफ्ते जारी होने वाली हुकूमती मशवरती पैनल की रिपोर्ट के बाद किया गया है, जिसमें कहा गया है कि ओटावा को होटल की करंतना की ज़रूरत ख़त्म करनी चाहिए और इसके बजाय लोगों को अपने करंतना का इंतज़ाम करने देना चाहिए। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में कदीम कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले 215 बच्चों की बाक़ियात मिलने के बाद हुकूमत से अहम मुतालबात किए जा रहे हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
کینیڈین صوبے برٹش کولمبیا میں قدیم قبائل سے تعلق رکھنے والے 215 بچوں کی باقیات ملنے کے بعد حکومت پر دباؤ بڑھ رہا ہے، جبکہ اہم مطالبات بھی کیے جا رہے ہیں۔ NDP کے رہنما جگمیت سنگھ وفاقی حکومت پر ایک بار پھر زور دے رہے ہیں کہ وہ مقامی لوگوں کے ساتھ مفاہمت کی جانب ٹھوس اقدامات کرے۔ انہوں نے اوٹاوا سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ وفاقی عدالت کی اپیلوں کو چھوڑ دیں، جس کے بارے میں ان کا کہنا ہے کہ وہ فرسٹ نیشنز کے بچوں کے لیے انصاف کے لیے جنگجو نقطہ نظر کی نمائندگی کرتے ہیں۔ سنگھ نے کہا کہ علامتی اشارے کافی نہیں ہیں اور یہ لمحہ کارروائی کا مطالبہ کرتا ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو پر عدالتوں میں لڑتے ہوئے مقامی برادریوں کے ساتھ ہمدردی کرنے میں منافقت کا الزام لگایا۔ سنگھ نے کہا ہے کہ لوگ خوفزدہ ہیں، جھنڈوں کو سرنگو کرنا کافی نہیں۔ وفاقی حکومت کے لیے یہ کافی نہیں کہ وہ صرف تعزیت کے الفاظ کا اظہار کرے، خاص طور پر جب وہ ابھی تک عدالت میں انڈیجنس بچوں سے لڑ رہے ہوں۔ ناروے نے اوسلو میں تعینات امریکی سفارتی اہلکار کو جاسوسی کے شبے پر سمن جاری کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ناروے نے اوسلو میں تعینات امریکی سفارتی اہلکار کو جاسوسی کے شبے پر سمن جاری کر دیا۔ ناروے کی خبر ایجنسی کے مطابق وزیر اعظم ارنا سولبرگ نے کہا ہے کہ میڈیا میں خبریں آنے کے بعد اوسلو میں تعینات امریکی سفارتی اہلکار کو سمن جاری کر دیا گیا ہے۔ سفارتکار پر جاسوسی کا الزام ہے۔ سفارتی اہلکار پر لگنے والے الزامات کی تفصیل یہ بتائی گئی ہے کہ اس نے 2012 سے 2014 تک ناروے سمیت یورپی ممالک کے سیاسی رہنماؤں کی جاسوسی کی۔ امریکہ کی جانب سے فی الحال کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ امریکہ نے دنیا بھر میں کورونا ویکسین کی 8 کروڑ خوراکیں تقسیم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس حوالے سے امریکی صدر کا کہنا ہے کہ کورونا ویکسین کی تقسیم کا ہدف جون میں مکمل کر لیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ نے دنیا بھر میں کورونا ویکسین کی 8 کروڑ خوراکیں تقسیم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس حوالے سے امریکی صدر کا کہنا ہے کہ کورونا ویکسین کی تقسیم کا ہدف جون میں مکمل کر لیا جائے گا۔ جو بائیڈن نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکہ میں استعمال نہ ہونے والی 75% ویکسین دنیا بھر میں عطیہ کی جائیں گی۔ استعمال نہ ہونے والی 25% ویکسین اتحادی ممالک کو دی جائیں گی۔ امریکی صدر نے کہا ہے کہ ویکسین اقوام متحدہ کے پروگرام کوویکس کے تحت تقسیم کریں گے۔ 6 ملین خوراکیں ساؤتھ اور سینٹرل امریکہ میں تقسیم ہوں گی، 7 ملین ایشیا، 5 ملین خوراکیں افریقہ میں تقسیم ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ کوویکس پروگرام کے تحت اب تک 7 کروڑ سے زائد خوراکیں تقسیم ہو چکی ہیں۔ میکسیکو، کینیڈا کو ویکسین کی 4 کروڑ سے زائد خوراکیں بھجوا چکے ہیں۔ امریکی صدر نے کہا کہ جنوبی کوریا کی افواج کے لیے جانسن اینڈ جانسن کی 10 لاکھ خوراکیں روانہ کر دی۔ امریکہ ایسٹرازینیکا کی مزید 6 کروڑ سے زائد خوراکیں دنیا کو عطیہ کرے گا۔ بھارت میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 2 کروڑ 85 لاکھ 72 ہزار سے زائد ہے اور 3 لاکھ 40 ہزار 719 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عالمی وبا کورونا وائرس کے سبب دنیا میں متاثر ہونے والوں کی مجموعی تعداد 17 کروڑ 29 لاکھ 90 ہزار سے تجاوز کر گئی، جبکہ 37 لاکھ 17 ہزار 237 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 15 کروڑ 56 لاکھ سے زائد اور فعال کیسز کی تعداد 1 کروڑ 35 لاکھ 79 ہزار سے زائد ہے۔ امریکہ میں کورونا سے مرنے والوں کی کل تعداد 6 لاکھ 11 ہزار 611 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ 3 کروڑ 41 لاکھ 74 ہزار سے زائد متاثر ہیں۔ بھارت میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 2 کروڑ 85 لاکھ 72 ہزار سے زائد ہے اور 3 لاکھ 40 ہزار 719 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ برازیل میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 1 کروڑ 68 لاکھ سے زائد ہو گئی ہے اور 4 لاکھ 69 ہزار سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ فرانس میں 56 لاکھ 94 ہزار 74 افراد متاثر اور 1 لاکھ 9 ہزار 857 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ ترکی میں 52 لاکھ 70 ہزار افراد کورونا سے متاثر اور 47 ہزار 882 ہلاک ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب میں کورونا مریضوں کی تعداد 4 لاکھ 54 ہزار 217 ہو گئی ہے، جبکہ اموات کی تعداد 7 ہزار 408 ہو گئی ہے۔ روس میں 50 لاکھ 99 ہزار سے زائد افراد کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں اور اموات کی مجموعی تعداد 1 لاکھ 22 ہزار 660 ہے۔ برطانیہ میں 44 لاکھ 99 ہزار سے زائد افراد کورونا سے متاثر اور 1 لاکھ 27 ہزار 812 اموات ہو چکی ہیں۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔